जी वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कहाना शौक। देखने और सुनने वाले तमाम भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम भाई भी ठीक होंगे और अल्लाह के फजल से आपके जानवर भी तंदुरुस्त होंगे। तो एक भाई ने मुझे कमेंट किए हैं, 2-3 कमेंट किए हैं कि राजनपुरी के हवाले से कि राजनपुरी जानवर मैंने रखे हैं तो मेरे इर्द गिर्द के जो लोग हैं वो मुझे कह रहे हैं कि इनको आप सेल कर दो, ये सर्दी नहीं बर्दाश्त करते, तो मसले मसाइल आएंगे, ये होगा वो होगा। तो भाई ने कमेंट किया था कि इस हवाले से आपका क्या एक्सपीरियंस है, आपने कब से ये जानवर रखे हैं। तो पहला सवाल मेरा उन भाइयों से ये है कि जो भाई कहते हैं कि राजनपुरी हमारे इलाके में वो सरवाइव नहीं करते हैं, माहौल जो है हमारे इलाके का वो बर्दाश्त नहीं करते हैं, तो उनसे मेरा ये सवाल है इस हवाले से, ये जो देसी जानवर है उनको तो फिर कभी बीमार होना ही नहीं चाहिए, एक बात है, ठीक है। तो दूसरे नंबर पे राजनपुरी ब्रीड के ख़ास तौर पे यही कहा जाता है कि इनको जो हमारे इलाके का माहौल है ना, इन्वायरमेंट है, वो उसके मुताबिक ये एडजस्ट नहीं होते हैं। ये अल्लाह के फजल से ये जानवर मैंने रखे हुए हैं, ठीक है, गर्मी है सर्दी है सारा कुछ है, ठीक है तो मेरे पास दो ही हैं, इससे पहले देसी भी थे मेरे पास, बकरियां भी थी। तो अल्लाह के फजल से कोई मसला मसाइल नहीं है, ना गर्मी के हवाले से ना सर्दी के हवाले से। फ़र्क सिर्फ थोड़ा सा फ़र्क है, वो मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो देसी जानवर है, मक्खी चीना हो गया, बीतल वगैरह, ये वो, तो उनके मुकाबले में ये राजनपुरी, इनकी केयर ज़्यादा करनी पड़ती है, देसियों से ज़्यादा केयर इनकी बस करनी पड़ती है। सिर्फ फ़र्क इतना, खुराक भी वही है, माहौल भी वही है, ठीक है, गर्मी सर्दी ये वो सारा कुछ सेम ही है, ठीक है, सिर्फ केयर करनी पड़ती है कि गर्मियों में इनको गर्मी से बचाना पड़ता है, ज़्यादा एहतियात करनी है। राजनपुरी ब्रीडर ₹1,00,000 का, ठीक है, वो 20 दिन मेरे पास रहा है, फुल सर्दी थी, वो जनवरी के महीने में मैं लेके आया था, धुंधे पड़ती थी तब ना, उस महीने में, तब वो मैं लेके आया था ₹1,00,000 का, ठीक है। तो वो माशाल्लाह ठीक 22 दिन बाद वो मैंने सेल कर दिया, क्योंकि सेल परचेज़ का भी साथ साथ मेरा काम है, तो खाली ये नहीं रखे हुए हैं, ये अब शौक़ से रखे हुए हैं जानवर मैंने। तो वो ₹1,15,000 का मैंने वो जानवर सेल किया था राजनपुरी। अल्हम्दुलिल्लाह वो खाने पीने में इतना फिट था, जैसे छतरे नहीं खाते, जैसे छतरों के हवाले से बोला जाता है कि यार ये बड़े चालू होते हैं, ठीक है, इस तरह का जानवर था वो। ये ख़रीदने वाले पे डिपेंड करता है कि यार कहीं पीछे से आप जानवर बीमार ले आएँ, चाहे वो राजनपुरी हो, तो चाहे वो देसी हो, मक्खी चीना हो, बीतल हो, टैडी हो, कुछ भी नस्ल का जानवर हो, ठीक है, जब आप पीछे से ही वो जानवर बीमार लेके आएंगे तो आप जैसा मर्जी उसको माहौल दें, अच्छे से अच्छा माहौल दें, वो उसको वो एडजस्ट ही नहीं कर पाएगा, क्योंकि वो जानवर बीमार है। तो इसके लिए सबसे पहले ज़रूरी ये बात है कि आप जो जानवर ख़रीद रहे हैं वो तंदुरुस्त हो, कहीं उसमें कोई बीमारी शिमारी तो नहीं है, कोई मसला मसाइल तो नहीं है, नीट एंड क्लीन, हर ऐप से पाक जानवर है, तो वो आप जानवर ख़रीद लें, चाहे वो मक्खी चीना हो, चाहे कोई भी नस्ल का हो, कोई मसला मसाइल नहीं है। हाँ मैं ये बात ज़रूर कहूँगा कि देसियों के हवाले से इसकी राजनपुरी की केयर बस ज़्यादा करनी पड़ती है, सिर्फ इतना सा फ़र्क है, बाकी कोई मसले मसाइल नहीं आते अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरे नंबर पे आप 2, 4, 5 बकरियाँ आप ख़रीद लें, देसी ख़रीद लें, दोगली नस्ल की। दोगली नस्ल के बारे में ये कहा जाता है कि ये सबसे बेस्ट है, और मेरा भी ये मानना है कि ये सबसे बेस्ट ब्रीड जो है ना वो दोगली बकरी है। क्रॉस जो क्रॉसिंग में जानवर होते हैं ना नॉर्मल साइज़ के, वो है, और मेरा भी यही मानना है। आप उसकी फार्मिंग कर लें उसमें आपको नुकसान होगा, ऐसे नुकसान होगा अगर आप तजुर्बा रखते ही नहीं हैं, ठीक है, आप अपने इलाके का जानवर रख लें जिसके बारे में ये दावा किया जाता है कि ये हमारे इलाके में कामयाब ब्रीड है, आप उसकी फार्मिंग कर लें, 2, 4, 5, 10 बकरियाँ ले लें, ठीक है, आप नाकाम है अगर आपको तजुर्बा ही नहीं है तो 100% आप नाकाम होंगे, ठीक है। तो ये जो राजनपुरी ये वो, तो यार मेरे ख्याल से ये चीज़ें कोई मायने नहीं रखती, बंदे को एक तरीक़ाकार होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो ये अल्लाह के फजल से माशाल्लाह तंदुरुस्त रहते हैं और ग्रोथ भी अच्छी करते हैं, वज़न भी बढ़ाते हैं, कोई मसले मसाइल नहीं आते। छोटे मोटे मसले मसाइल जो बुखार हो गया, ठीक है, मोशन लग गए, ये वो, ये कॉमन सी चीज़ें, ये तो हर किस्म के जानवर में आती हैं, ठीक है, परिंदों में भी ऐसा हो जाता है, लूज़ मोशन लग गए, बुखार हो गया, गाय भैंस में भी होता है, अपने इलाके के जानवरों में भी होता है, सारा कुछ होता है, कोई ऐसी कोई बात नहीं है। इसी तरह मेरा एक दोस्त है, कल परसों की बात है, यकीन माने कल परसों की बात, मेरी उससे ना वो मुलाकात हुई काफ़ी अरसे बाद, तो मैंने उनसे पूछा कि आपके जानवरों का क्या हाल चाल है, वो कहाँ तक पहुँची आपकी वो फार्मिंग, तो वो मुझे कहता है कि यार
وہ تو چھوڑ دی ہے، سیل کر دی ہے۔ میں نے کہا کیوں، کیا وجہ بنی؟ تو وہ بھائی یہی عرض کر رہے تھے کہ یار ایکسپیرینس نہیں تھا، ٹھیک ہے، جو بندہ ان کی کیئر کرنے کے لیے رکھا تھا، تنخواہ پہ رکھا تھا، وہ بھی اتنا بندہ خاص نہیں تھا، ان کے بارے میں اتنا زیادہ جانتا نہیں تھا، ٹھیک ہے، فلاپ ہو گیا۔ وہ بھائی بتا رہے تھے 3 بکرے اور 18 بکریاں خریدی تھی بھائی نے، 3 بکرے 18 بکریاں، دیسی دوگلی نسل کے جانور خریدے تھے بھائی نے، فلاپ ہو گیا کام۔ تو اب میں یہ جو بھائی باتیں کرتے ہیں کہ راجن پوری یہ ہمارے علاقے میں نہیں اپنا سروائیو نہیں کرتے، تو ان سے یہ میرا سوال، وہ مجھے اس بات کا جواب دیں، وہ تو اس بھائی نے تو اپنے علاقے کے جانور خریدے تھے، وہ کیوں فلاپ ہو گیا، کیوں بندہ ناکام ہو گیا، کیوں اس کے جانور مر گئے؟ وہ خود بتا رہا تھا کہ یار کوئی 3 4 5 بکریاں وہ مر گئیں، بچے بھی ضائع ہوئے، وجہ کیا؟ وہ تو ہونے ہی نہیں تھے چاہیے، کیونکہ ان کے بارے میں یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ یار یہ کامیاب ہے ہمارے علاقے میں۔ تو صرف اور صرف گھما پھر آگے بات یہ آتی ہے کہ ایکسپیرینس اگر آپ کو ہے، آپ کامیاب ہو، کسی بھی بریڈ پہ کام کر لیں، اللہ کے فضل سے آپ کامیاب ہوں گے۔ اگر آپ کو ایکسپیرینس نہیں ہے 100% کہ آپ کا نقصان ہوگا، آپ کامیاب نہیں ہوں گے، نہیں ہوں گے، نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو پہلا ایکسپیرینس ہوتا ہے تو اس میں مسئلے مسائل آتے ہیں، بندہ سیکھتے سیکھتے ہی کوئی میرے سال لگ جاتا ہے بندے کو یہ گوٹ فارمنگ میں۔ باقی یہ ماشاءاللہ جس دن میں یہ ہیومن لے کے آیا تھا نا، ٹھیک ہے، یہ میں پہلے بھی اپنی ویڈیو میں بتا چکا ہوں، یہ میں 50,000 کا لے کے آیا تھا، ٹھیک ہے، تو یہ ماشاءاللہ اس طرح کا نہیں تھا۔ تو اب ماشاءاللہ اس طرح کا جو جانور ہے نا، یہ 50 کا بھی نہیں ملے گا منڈی سے، نہیں ملے گا۔ یہ پہلے سے ماشاءاللہ اس نے ہائٹ بھی بڑھائی ہے، ٹھیک ہے، یہ پہلے سے ماشاءاللہ جو وزن بھی بڑھایا ہے اس نے، ابھی یہ بچہ ہے، کھیرا بچہ ہے ابھی۔ تو اللہ کے فضل سے یہ جیسے یہ 2 4 دان تک جائے گا تو انشاءاللہ یہ بڑا آؤٹ کلاس کا بریڈر تیار ہوگا انشاءاللہ۔ جانور بیمار ہو جاتے ہیں، وہ دیسی بھی ہو جاتے ہیں، وہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یار راجن پوری بیمار ہو گیا، تینوں میں کیا سی نا یہ نہیں لینے، اب یہ بیمار ہو گیا نا یار ہے کوئی گل ہے۔ صرف میرے آس پاس جو لوگ کہتے تھے نا کہ یار راجن پوری ایسے ویسے، انہوں نے کبھی جانور کی رسی پکڑ کے نہیں دیکھی، ٹھیک ہے، کبھی وہ جانور لے کے نہیں آئے، سنی سنائی باتیں، یار ایسے ہی یار یہ جانور ایسے ہوتے ہیں، یہ ویسے ہوتے ہیں۔ تو اللہ کے فضل سے یہ ماشاءاللہ، ہاں یہ جانور میرا یہ جو 12 کا ہے نا، ٹھیک ہے، یہ پچھلے دنوں بیمار ہو گئی تھی، غلطی مجھ سے ہی ہوئی، ٹھیک ہے، تو دانے میں نا وہ بس نا رات کے ٹائم میں نے دانہ دے دیا اس کو، وہ دانہ خراب تھا، اس کی وجہ سے اس کو لگے لوز موشن، ٹھیک ہو گیا، کافی اس کی طبیعت خراب ہو گئی، لوز موشن لگے، وہ 3 4 دن میں کور ہوئے اور ڈاکٹر کو بلایا، انجیکشن وغیرہ لگوائے، اب تو بہتر ہے ماشاءاللہ، ٹھیک ہو گئی ہے، تو کور کر گئی ہے، ٹھیک ہے۔ باقی یہ ہے کہ وہ غلطی میری تھی، ٹھیک ہے۔ اب میں یہ بات کہوں کہ یار یہ راجن پوری صحیح نہیں ہوتے، یہ ہے وہ، تو یار نہیں، یہ اللہ پاک کی دین ہے، نقصان ہونا ہو تو آپ کے وہ دیسی ٹیڈیوں میں بھی ہو، جو ہم جس کے بارے میں یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ ہمارے علاقے میں کامیاب بریڈ ہے، اللہ پاک کی طرف سے نقصان ہے تو وہ ہو جائے نا آپ کا۔ ان سے پہلے راجن پوری ایک بکرا تھا جو میں پہلے عرض کر چکا، ₹1,00,000 کا بکرا تھا، ₹1,15,000 کا میں نے وہ سیل کیا، ٹھیک 22 دن میں وہ میں نے سیل کر دیا، ماشاءاللہ بڑا زبردست بریڈر تھا۔ تو میں تو یہ کافی دیر سے شوق کر رہا ہوں، اللہ کے فضل سے یہ ٹھیک ہے، پریشان نہیں، اپنے ذہن سے ایسی ویسی باتیں نکالیں، تو کیئر کریں، بس ان کی احتیاط کریں، تو یہ ہر جانور کے لیے ضروری